बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 अप्रैल 2024 बरोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुर्गियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एयरपोर्ट्स पर निगरानी मुहिम खिलाफ वर्जी पर 1000 से ज़्यादा गाड़ियाँ जब्त कर ली गईं। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी की टीमों ने रमज़ान मुबारक के दौरान एयरपोर्ट्स की निगरानी मुहिम के दौरान 2194 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की हैं। SPA के मुताबिक अथॉरिटी ने बयान में कहा कि मुहिम के दौरान बगैर लाइसेंस ट्रांसपोर्ट की फराहमी का रुझान रोकने के लिए 1217 गाड़ियाँ जब्त की गई हैं। अथॉरिटी का कहना है कि निगरानी मुहिम में सऊदी अरब के मुख्तलिफ एयरपोर्ट शामिल थे। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर खिलाफ वर्जी की शरह 38%, रियाद एयरपोर्ट पर 30%, मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट पर खिलाफ वर्जी की शरह 15%, दमाम के किंग जो फहद एयरपोर्ट है उस पर 12%, जबकि ताइफ एयरपोर्ट पर 5% रिकॉर्ड की गई। निगरानी का मकसद मुसाफिरों के लिए सेफ्टी लेवल को बढ़ाना, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सेक्टर को मौसर तरीके से मुनज़्ज़म करना, अथॉरिटी के ज़रिए लाइसेंस याफ्ता ट्रांसपोर्टेशन ज़राए के इस्तेमाल की हौसला अफजाई के अलावा हर एक के लिए एक महफूज और काबिल एतमाद सफ़र के तजर्बे को यकीनी बनाना है। अथॉरिटी ने बयान में सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट्स पर निगरानी मुहिम जारी रखने के अज़म का अदा किया है। याद रहे, बगैर लाइसेंस एयरपोर्ट पर मुसाफिरों को ट्रांसपोर्ट सहूलत की फराहमी पर 5000 रियाल जुर्माना, खिलाफवर्जी करने वाले ड्राइवर की गिरफ्तारी और गाड़ी की जब्ती शामिल है। रोनाल्डो और करीम बेंजेमा की अपने मदाहों को ईद की मुबारकबाद। पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर सऊदी क्लब अल नसर के खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो, फ्रांसीसी लेजेंड और सऊदी क्लब अल इत्तेहाद के करीम बेंजेमा ने अपने फॉलोअर्स को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की। सऊदी प्रो लीग के बड़े क्लब्स ने भी अरब और दुनिया भर में अपने परस्तारों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। रोनाल्डो ने सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा, ईद मुबारक। इस खास दिन पर आप सबके लिए मुसर्रत, अमन और खुशियों की ख्वाहिश के साथ। फ्रांसीसी स्टार करीम बेंजेमा ने अपनी पोस्ट में लिखा, आप सबको ईद मुबारक। एक वीडियो भी शेयर की जिसमें सबको ईद की मुबारकबाद दी गई। रमज़ान नेशनल वाटर ऑपरेशनल प्लान कामयाब, गुंजाइश 40 मिलियन क्यूबिक। नेशनल वाटर कंपनी उसने मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में रमज़ान सीज़न के दौरान पानी की फराहमी और इंतज़ामिया के लिए अपने ऑपरेशनल और टेक्निकल जो मंसूबे थे उसकी कामयाबी का ऐलान किया। उस प्लान ने मक्का मुअज़्ज़मा में 22 मिलियन मुकाम मीटर और मदीना मुनव्वरा में 18.2 मिलियन मुकाम मीटर पानी मुहैया किया। कंपनी ने बताया कि रमज़ान के सीज़न के लिए उसके ऑपरेशनल प्लान की कामयाबी इस सीज़न के लिए इब्तदाई मनसूबाबंदी और तैयारी का नतीजा है, ताकि रहायशियों और ज़ायरीन और ज़ियोफ़ रहमान को फ्राहम की जाने वाली खिदमात की सतह और मेयार को बरकरार रखा जा सके। किंग सऊद मेडिकल सिटी ने दायमी बीमारियों में मुब्तला अफराद को ईद के दौरान एहतियात बरतने का मशवरा दिया है। किंग सऊद मेडिकल सिटी ने सिफारिश की है कि दायमी बीमारियों में मुब्तला लोगों को एहतियात और तवज्जो से ईद मनानी चाहिए। ईद के दौरान पुरानी बीमारियों में मुब्तला लोगों को मशवरा दिया गया कि डॉक्टर्स और ग़ज़ाई माहिरीन की सिफारिशात की बुनियाद पर क्वालिटी और मकदार का खाना खाया जाए। इस बात का इसको यकीनी बनाया जाए कि ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर की बाकायदगी से चेकिंग की जाए और फल और पत्तों वाली सब्जियां खाएं। और उन्होंने मशवरे में वक्त पर और तजवीज़ करदा खुराक के मुताबिक दवाएं लेना, कोई भी खाना ना छोड़ना, ख़ास तौर पर नाश्ता, पानी बाकायदगी से पीना और बाकायदगी से वर्जिश करना शामिल था। जद्दा एयरपोर्ट से सफ़र के औकात में 6 टिप्स। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने ऐसे नुकात पर अमल करने पर ज़ोर दिया है जिससे आपके सफरी तजर्बे को वो बेहतर तक़वियत मिलेगी। ख़ास तौर पर उनका कहना था कि फ़्लाइट में ताख़ीर से बचने के लिए इन चीज़ों पर अमल करें। हवाई अड्डे ने अपने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अकाउंट के ज़रिए जो औकात है मुख्तलिफ, उसमें 6 अहम सफरी नुकात की वजाहत की है, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक तरीके से बोर्डिंग पास जारी कराना है और 100 मिलीलीटर जो पानी के कंटेनर ना ले जाने की अहमियत पर भी जोर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि प्रवास से 4 घंटे पहले आपको एयरपोर्ट पहुंचना चाहिए और इसके अलावा सामान का वज़न और साइज़ वो पहले से चेक करके आना चाहिए, ताकि आप इन तमाम चीज़ों से, परेशानियों से वहां पर पहुंचकर बच सकें।
اگر آپ کو جلنے کی معمولی سی بھی جلن کا سامنا ہو تو ان 4 تجاویز پر عمل کریں اور فوری طور پر ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ وزارت صحت نے عید کے دوران سطحی یا معمولی جلنے کی صورت میں میڈیکل اصولوں پر عمل کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ لیو ہیلدی آگاہی پلیٹ فارم نے وضاحت کی ہے کہ 10 منٹ تک اس کو پانی کے نیچے ٹھنڈا کیا جائے، پھر اس کے آس پاس اگر تنگ کپڑے پہنے ہیں تو اس کو اتار دیں، انفیکشن سے بچنے کے لیے صاف پٹی سے ڈھانپیں اور آخر میں فوری طور پر ایمرجنسی میں میڈیکل کے لیے جائیں۔ سعودی سول ڈیفنس ڈائریکٹوریٹ نے بچوں کو سوئمنگ پول کے خطرات سے محفوظ رکھنے کی اہمیت پر زور دیا۔ جنرل ڈائریکٹوریٹ آف سول ڈیفنس نے بچوں کو گھروں، شہریوں اور رہائشیوں کے اکثر آنے والے مقامات پر سوئمنگ پول کے ایکسیڈنٹ سے محفوظ رکھنے، حفاظتی ہدایات پر عمل کرنے اور سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے ذریعے اعلان کردہ ہدایات پر عمل کرنے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے حفاظتی آلات فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا، جیسے کہ لائف جیکٹ اور جو کناروں پر بغیر پرچی فرش، سوئمنگ پول میں بچوں کو اکیلا نہ چھوڑنا اور ان کے لیے باڑ لگانا اور نیچے تک سیڑھیوں تک لگانا کونوں میں پول کے، اور لوگوں کے لیے اس کو تاکہ آن اور آف کرنا آسان ہو جائے، اور جب کوئی چیز پول میں گر جائے تو الرٹ کے لیے الارم کی ڈیوائسز وہاں پر موجود ہونی چاہیے۔ مدینہ کے ہوٹلوں میں فل سٹاف یا فل بکنگ کا بینر۔ رمضان کے مہینے کے آخر میں مدینہ کے ہوٹلوں میں بہت زیادہ مانگ دیکھی گئی۔ اس کے بعد عمرہ زائرین اور مسجد نبوی میں عید کی نماز ادا کرنے کے لیے اور پھر عید کی چھٹیاں مدینہ میں گزارنے کے خواہش مندوں کی بڑی تعداد کی وجہ سے آپریشن اور بکنگ کی جو شرح ہے اس میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا۔ مدینہ کے بڑے ہوٹلوں میں سے ایک کے جنرل مینیجر فہد شاہتا نے تصدیق کی کہ رمضان کے آخری ہفتے میں ہوٹل اپنی فل بکنگ تک پہنچ چکا تھا۔ انہوں نے مدینہ میں تمام متعلقہ شعبوں کی جانب سے کی جانے والی بھرپور کوششوں کی طرف کہا، جس نے رمضان اور عید کے سیزن کی کامیابی میں اہم کردار ادا کیا، جس میں مسجد نبوی کی تیاری، ہجوم کی ٹرانسپورٹ، اس کو منظم کرنا، ٹریفک کی روانی اور متعلقہ حکام کی جانب سے کوششوں کی روشنی میں مسجد نبوی میں بڑی نمازیوں کی تعداد وہاں پر دیکھی گئی اور ان کو غیر معمولی تجربات وہاں پر دیکھنے کو ملے ہیں۔ باہر جانے اور چھٹیوں پر جانے سے پہلے عید پر سردی سے چھٹکارا پانے کے 5 ٹوٹکے۔ عید الفطر کے بابرکت دن اپنے چند خوشگوار دنوں کے ساتھ ہمیں خوشی اور مسرت کا احساس دلاتے ہیں، لیکن اس دوران ہم ہونے والی چند بیماریوں سے پریشان ہو سکتے ہیں، کیونکہ بعض بیماریوں کی علامات دوسرے لوگوں کو متاثر کر سکتی ہیں، جیسے ناک کا بہنا، چھینکنا، کھانسی اور دیگر۔ تو نزلہ یا فلو سے چھٹکارا حاصل کر سکیں، ایسی چیزیں جو کہ جس سے آپ جلد سے جلد اسے اپنا چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ جو کافی ہیں وہ مقدار میں پئیں، گرم میات پئیں جو گلے اور ناک کو جو سکون بخشتے ہیں۔ اپنی نیند وہ زیادہ سے زیادہ پوری کریں، اور ناک کے راستوں کو صاف کرنا اور بلغم سے نجات حاصل کرنے کے لیے نمکین یا سمندری پانی کا استعمال ضروری ہے۔ گھریلو علاج کچھ ہوتے ہیں، جیسے کہ گرم گلے کی خراش کو دور کرنے کے لیے گیگلز کرنا، اور اگر زیادہ چیزیں محسوس کرتے ہیں تو فوری طور پر آپ ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں۔ عید الفطر کے دنوں میں 60 سے زیادہ تقریبات الباحہ آنے والوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہی ہیں۔ الباحہ ریجن کی میونسپلٹی نے اس سال عید الفطر کے دنوں میں 60 سے زیادہ تقریبات کا انعقاد کیا، جس میں پورے علاقے میں بہت سے مقامات شامل ہیں۔ اپنی سرگرمیوں کی نوعیت کو سامنے رکھتے ہوئے رہائشیوں کی زندگیوں میں خوشی اور مسرت لانے کے لیے عید کے دنوں میں زائرین کے لیے بہت زیادہ ایونٹس ہیں وہ منعقد کیے گئے، جس میں سیکریٹریٹ کے کیلنڈر میں پریڈ، جشن کے میدانوں میں مختلف تفریحی سرگرمیاں، پارکوں میں کمیونٹی پروگرام، بچوں کو عید کی مبارکباد دینے کے علاوہ کئی ہاسپٹلز اور طبی مراکز کے تعاون سے مریضوں کو بھی مبارکباد دینا شامل تھا۔ اور اس کے علاوہ زائرین کی بڑی تعداد اس میں ٹرن آؤٹ دیکھا گیا، جس میں مختلف لوگ جو عمر کے لوگ بھی موجود تھے۔ وہاں پر آپ کو مقامی ورثے، لوک ثقافتی پرفارمنسز، تفریحی مقابلے اور جو بینڈز ہیں وہ بھی وہاں پر دیکھنے کو ملے ہیں۔ کنگ سعود میڈیکل سٹی ہاسپٹل میں ایڈمٹ مریض کی عیادت کے لیے گائیڈ لائنز فراہم کر دی۔ کنگ سعود میڈیکل سٹی نے وضاحت کی ہے کہ مریض کے طبی سفر میں اس کے ساتھ خاندان اور دوستوں کی موجودگی اس کی ذہنی اور جسمانی صحت پر پازیٹیو اثرات مرتب کرتی ہے۔ انہوں نے کہا ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے کے دوران اس کی عیادت کے لیے کچھ گائیڈ لائنز وہ موجود ہیں، اس کو فالو کیا جائے تاکہ اس سے اس پر منفی اثر نہ پڑے۔ انہوں نے مزید کہا کہ رہنما خطوط میں مریض کی جو رازداری ہے اس کو سامنے رکھنا ضروری ہے، جیسے کہ ایڈمٹ ہونے سے پہلے اجازت لینا اور اس بات کو یقینی بنانا کہ مریض کے ساتھ کسی بھی وزٹر کو مبسوط کرنے کے لیے وہ تیار ہے مریض، اور اس کے علاوہ مریض کو آرام کرنے کے لیے مزید جگہ دینے کے ساتھ ساتھ مثبت حوصلہ افزا الفاظ کا انتخاب کرنا۔ اور کنگ سعود میڈیکل سٹی نے کہا کہ ہدایات میں یہ بھی شامل ہے کہ جب کوئی ڈاکٹر کسی مریض کا معائنہ کرنے کے لیے آتا ہے تو اس وقت تک اسے جانے کی اجازت دینی چاہیے جب تک وہ معائنہ مکمل نہ کر لے۔
सऊदी अरब में जो है जुमेरात को सोने के रेट क्या रहे। सऊदी गोल्ड मार्केट में जुमेरात 11 अप्रैल को कारोबार के आगाज़ पर सोने के रेट में इजाफा देखा गया। तवासुल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाले 21 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 247 रियाल 60 हलाला रही। और इसके अलावा जो है 24 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 282 रियाल 96 हलाला रही। 22 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 259 रियाल 96 हलाला रही। और 18 कैरेट 1 ग्राम सोने की कीमत 212 रियाल और 23 हलाला रही है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे ज़्यादा चाहेंगे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।